In this video, I am discussing about the concept of trichotomy of power. Basically, tri means a three or a triplet, which means three different directions. It means government has three different organs. Trichotomy of power means three different powers of the government: executive, legislative, and judiciary. Basically, it's also known as separation of power. It is a important part of political theory that divides the government's functions and powers into three different portions to prevent any other branch from becoming too powerful. It means सेपरेशन ऑफ पावर का टास्क ये है या कंसेप्ट ये है कि किसी भी एक ऑर्गन को, किसी भी एक ब्रांच ऑफ द गवर्नमेंट को इतना पावरफुल ना बना दिया जाए कि वो रिमेनिंग टूल को इन्फ्लुएंस करे. इट मीन्स के तमाम इख्तियारात लेजिस्लेटिव अथॉरिटी को ना दे दिए जाएं या एग्जीक्यूटिव को या जुडिशरी को, कि वो एक दूसरे को क्या है इन्फ्लुएंस करने लग जाएं. इसलिए वो कहते हैं कि इक्वलिटी की बेस पर या सेपरेशन की बेस पर तमाम ऑल थ्री ऑर्गन्स आर सेपरेटली doing their work in their specific directions. Legislative has a authority of law making, executive body has a power of enforcement, and judiciary as a interpretation of laws. Basically, this concept is given by the French political philosopher Montesquieu in his book The Spirit of Laws in 1748. The concept of separation of power is a foundational principle in many democratic constitutions, including the United States and many other countries around the world. It means this concept is not a new phenomena or new term. Basically, अगर हम इसको previously देखें तो वो कहते हैं कि जी 1748 में इनिशियली इसको इनिशिएट किया था मोंटेस्क्यू ने, जिसका कंसेप्ट ये था कि ऑल थ्री ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट जो हैं वो अपनी सेपरेट डायरेक्शंस में इंडिपेंडेंटली वर्क करें. अब बेसिकली अगर हम बात करें कि थ्री ब्रांचेस ऑफ द गवर्नमेंट, फर्स्ट वन इज लेजिस्लेटिव ब्रांच. इट मींस लॉ मेकिंग. दिस ब्रांच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मेकिंग लॉज एंड एक्टिंग लॉज. सेकेंडली द लेजिस्लेटिव बॉडी कौन सी होती है किसी भी स्टेट में? जो स्टेट की पार्लियामेंट या कांग्रेस होती है, जो क्या है लॉ मेकिंग बॉडी होती है. इट मीन्स एग्जांपल पाकिस्तान की अगर हम देखें तो पाकिस्तान में पार्लियामेंट ऑफ द पाकिस्तान क्या है? आपकी लेजिस्लेटिव बॉडी है, लॉ मेकिंग बॉडी है, जो कि रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है. फॉर एग्जांपल हम अगर अमेरिका की बात करते हैं, यूके की बात करते हैं, तो अमेरिका में जो कांग्रेस है, कांग्रेस इज़ अ लेजिस्लेटिव बॉडी जिसमें टू सेपरेट हाउसेज है उसके, सेनेट एंड हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स. सेम लाइक पाकिस्तान में भी क्या है, पार्लियामेंट है, तो पाकिस्तान के भी टू हाउसेज हैं, सेनेट एंड नेशनल असेंबली. Second one है जी executive powers. It means in law enforcing body, this branch is responsible for enforcing and implementing the laws made by the legislature. Legislative body जो भी law making करेगी, जो भी कानून बनाएगी, उसकी रिस्पॉन्सिबल क्या है? enforcement body, कि उसको इन्फोर्स करेगी. और टिपिकली अगर हम देखें तो ये टास्क किसके पास होता है, ये इख्तियार किसके पास होते हैं? ये किसी भी स्टेट के प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर के पास होते हैं. अगर स्टेट प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पे है तो प्रेसिडेंट के पास इख्तियारात होंगे. अगर स्टेट पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पे है तो ये तमाम के तमाम टास्क किसके पास होंगे? प्राइम मिनिस्टर के पास होंगे. नेक्स्ट वन इज जुडिशरी. बेसिकली जुडिशरी लॉ इंटरप्रेटिंग बॉडी है. इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर इंटरप्रेटिंग द लॉज एंड इंश्योरिंग दैट दे आर अप्लाइड फेयरली एंड जस्टली. इट मीन कि जुडिशरी का टास्क क्या है? वो इसको ओवरव्यू करती है, लुक आफ्टर करती है, इंश्योर करती है कि जो भी लॉ मेकिंग की गई है और उसकी इन्फोर्समेंट की गई है, उसकी इंटरप्रिटेशन सही तरीके से हो रही है, फेयरली हो रही है और जस्टली हो रही है. इट मीन्स कि वो फेयर ग्राउंड्स पर है, सोसाइटी के लिए जस्टिस की बात करें, इन तमाम चीज़ों को. और कोर्ट का टास्क क्या होता है? टू रिजॉल्व द डिस्प्यूट्स और इंश्योर द लॉज आर कॉन्स्टिट्यूशनल एंड प्रोटेक्शन ऑफ द इंडिविजुअल साइड. इट मीन्स कि इस चीज़ को देखना जुडिशरी का, कि जो भी डिस्प्यूट्स हैं उनको रिजॉल्व करवाना, इंश्योर करवाना कि जो भी लॉ मेकिंग हो रही है विद इन द स्टेट वो अकॉर्डिंग टू द स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन हो रही है, और इंडिविजुअल जो पर्सनस हैं और इंडिविजुअल पर्सनस के जो राइट्स हैं उनको, या जो सिटीजन्स हैं उनकी राइट की प्रोटेक्शन की बात करना. और ये टास्क किसके पास आता है? स्टेट की सुप्रीम कोर्ट के पास होता है, तमाम के तमाम, और फेडरल कोर्ट्स और जो भी आपकी स्टेट की हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और लोअर कोर्ट्स होती हैं, उनका मकसद क्या होता है? जो भी कानून बन रहा है उसको इम्प्लीमेंट करवाना और सोसाइटी में जस्टिस को प्रिवेल करना. ये तो बेसिकली कंसेप्ट था, द कंसेप्ट ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर और ट्राइकोटमी ऑफ पावर. अब अगर हम इसको देखें कि इसकी ज़रूरत क्यों फील की गई, या जो कंसेप्ट मोंटेस्क्यू ने दिया था उसका रीज़न क्या था. बेसिकली उसका फर्स्ट वन अगर हम देखें तो कहते हैं जी प्रिवेंशन ऑफ मीन्स प्रिवेंशन ऑफ टायरनी. मीन्स कि
گورنمنٹ ان وچ آل پاس ان دا ہینڈز آف سنگل رولر، کہ تمام کی تمام اتھارٹی کیا ہے کسی ایک اسپیسیفک باڈی کے پاس نہ ہو، کسی ایک اسپیسیفک پرسن کے پاس نہ ہو. آٹومیٹکلی سی بات ہے، جب تمام کے تمام اختیارات ایک باڈی کے ہاتھ میں ہوں گے تو وہ کیا ہوگی، نہ تو وہ ڈکٹیٹر ہوگی اور نہ ہی وہ کیا ہوگا نیچر کی. آٹومیٹکلی وہ کیا ہو جائے گی، اتھارٹیٹیو باڈی ہو جائے گی اور سنگل مین رول ہو جائے گی. تو اٹ مینس کہ تینوں ڈپارٹمنٹ سیپریٹلی اپنے اپنے ان کے ڈپارٹمنٹ ہے، لیجسلیٹو، ایگزیکٹو اینڈ جوڈیشیل، اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ وائز اپنا اپنا ورک کریں گے اور ایک دوسرے کو ہیلپ آؤٹ کریں گے کسی بھی ایک برانچ کو زیادہ پاورفل ٹو بیکمنگ مور پاورفل. اٹ مینس ریڈیوس کرنا کسی ایسے ایلیمنٹ کو جو کہ ان تینوں ڈپارٹمنٹس کو کیا ہے اوور کم کر رہے ہوں یا ان کے اوپر اتھارٹیرین پوائنٹ آف ویو سے اس کے اوپر کیا ہے اپنا رول شو کر رہے ہوں. کہ کوئی بھی ایک انسان، کوئی بھی ایک ادارہ، کوئی بھی ایک اسپیسیفک ڈپارٹمنٹ یا آرگن اپنا زیادہ اختیار کس کے اوپر نہ شو کرے، کسی دوسرے پر انفلوئنس نہ کرے. آٹومیٹکلی سی بات ہے، اگر ایک ادارہ دوسرے باقی دو پر اپنا انفلوئنس کرے گا، انفلوئنس رکھے گا، تو وہ دونوں انڈیپینڈنٹ تو نہیں ہوں گے. اٹ مینس لیجسلیٹو کو اگر زیادہ اختیار دے دی جائیں تو وہ کیا ہو جائے گا، وہ زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا. باقی دو ریمیننگ جو رہ جائیں گے وہ کیا ہوں گے، وہ لیس پاورفل ہوں گے، وہ انڈیپینڈنٹلی ورک نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ ون چیک اینڈ بیلنس. چیک اینڈ بیلنس کا مطلب کیا ہے کہ ایچ برانچ ہیز ابلٹی ٹو چیک دا پاس آف ادرس انشورنگ دیٹ نو ون برانچ ڈومینیٹس دا گورنمنٹ. اٹ مینس کہ کوئی بھی ادارہ جو دوسرا ہے، جیسے لیجسلیٹو ہے، ایگزیکٹو جو ہے جوڈیشری پر، جوڈیشری ایگزیکٹو اینڈ لیجسلیٹو دونوں پر، یہ دیکھنے کے لیے کہ کوئی بھی ایک ادارہ جو اس کی کانسٹیٹیوشن کے وائز ان کو جو اختیارات دیے گئے ہیں اس کو اوور رائڈ تو نہیں کر رہا ہے، اس کو کراس تو نہیں کر رہا ہے، اپنی پار کے اندر، اپنے جوڈسڈکشنز کے اندر رہتے ہوئے رول میکنگ کر رہے ہیں یا اپنی پاورز کا استعمال کر رہے ہیں. ایفیشنسی اینڈ اسپیشلائزیشن. آٹومیٹکلی سی بات ہے، لا میں ہر ادارہ جو ایک سیپریٹ آرگن ہے یا ایک پرسن ہے جو اس کی اسپیشلائزیشن ہوتی ہے، وہ اسی کے اندر کیا ہے زیادہ اچھے طریقے سے کام کر سکتا ہے. اس لیے انہوں نے کہا کہ لیجسلیٹو جو ہے اس کا ٹاسک کیا ہے، وہ اس لیے بنائی گئی ہے کہ وہ قانون بنائے گا. تو اٹ مینس اس کی اسپیشلائزیشن ہے تو وہ ایفیشنسی بھی اپنی اتنی پراپر شو کرے گا. جوڈیشری کا ٹاسک اگر اس میں جسٹس کو دیکھنا ہے، انٹرپریٹ کروانا ہے، جسٹس مینٹین کرنا ہے سوسائٹی میں، اداروں میں ریزالو کرنا ہے ڈسپیوٹس کو، تو وہ اس کو بہترین طریقے سے دیکھ سکتا ہے. اور جو ایگزیکٹو باڈی ہے وہ اس کی انیکٹمنٹ کی طرف کہتے ہیں کہ اس کا ٹاسک یہ ہے کہ وہ اس کی انیکٹمنٹ کی طرف دیکھے گی، فوکس کرے گی، ڈائریکشنز دے گی. اب اگر ہم اس کے ایگزامپل کی بات کریں تو یونائٹیڈ اسٹیٹس جو ہے اس کی پرفیکٹ ایگزامپل ہے. کانسٹیٹیوشن آف یو ایس اے از بلٹ آن دا کنسیپٹ آف سیپریشن آف پاور. اٹ مینس آل تھری آرگنز آف دا گورنمنٹ are separately doing their work in their own directions. Law making body, enforcement body and judiciary جو کہ تینوں کیا ہے اپنی اپنی ڈائریکشنز میں انڈیپینڈنٹلی ورک کرتی ہیں. اگر میں اس کو وائنڈ اپ کروں تو بیسکلی کیا ہے جی، ٹرائکوٹمی آف پاور جو ہے فنڈامنٹل کانسیپٹ ہے، فنڈامنٹل فنکشننگ ہے کس کی، سیپریشن آف پاور کی، کنسیپٹ آف پاور کی، کہ اس کو پراپر وے میں جو ماڈرن کنسیپٹس آف ڈیموکریسیز کا ایگزسٹ کر رہا ہے اس کے اندر اس کو امپلیمنٹ کرنے کا اور اس کو پاس کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کا امانگ ڈفرینٹ برانچز ایگزیکٹو، لیجسلیٹو اینڈ جوڈیشری، اور اس چیز کو انشور کرنے کا کہ کوئی بھی ایک باڈی جو ہے لائک ایگزیکٹو ہے، جوڈیشری ہے، وہ زیادہ پاورفل نہ ہو جائیں کہ وہ کسی دوسرے جو باڈی آف دا گورنمنٹ ہے اس کو انفلوئنس کرے، جس سے اس کی ٹاسک، اس کی ورکنگ کیا ہے افیکٹ ہو، انفلوئنس ہو. تھینک یو ویری مچ.